हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। तमाम देखने वालों को सलाम पहुंचे। मैं हूं आपका होस्ट पास्टर सुहेल सादिक और आप प्रोग्राम देख रहे हैं हर सुबह मसीह में। नाज़रीन, मैं आपका नहायत मशकूर हूं कि आप हर सुबह अपने कीमती वक्त में से वक्त निकालते हैं और हमारा प्रोग्राम देखते हैं। और मैं आपका शुक्रगुजार हूं आपके सारे फीडबैक के लिए जो आप मुझे मैसेजेस करते हैं। मैं आपका नहायत मशकूर हूं। हम हर सुबह आपके लिए नाज़रीन बहुत सारे मेहमानों को बुलाते हैं ताकि हम खुदा के कलाम से इस्तिफादा हासिल कर सकें। खुदा के कलाम के दरवाजे हमारे घरों पर, हमारे दिलों पर खुले। तो आज हमारे साथ जो मेहमान हैं, मैं आपको उनका तारुफ करवाता चलूँ। पादरी अरफान हदाय साहब, राविन डायसिस ऑफ पाकिस्तान, चर्च ऑफ पाकिस्तान से बाबू साबू से हैं, और पास्टर विक्टर सलामत CPM चर्च से, और पास्टर अब्दुल स्तार UGA चर्च से। सर, मैं आप सबको अपने प्रोग्राम हर सुबह मसीह में वेलकम करता हूँ। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम हम ख़ास नौजवानों के लिए कर रहे हैं कि नौजवान नस्ल पाकिस्तान में तरक्की करे। आज के प्रोग्राम का जो टॉपिक है तिमोथियुस के खत से लिया गया है, कोई तेरी जवानी की हकारत ना करने पाए। तो आज हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे। भाई साहब, मैं आपसे बातचीत का आगाज़ करता हूँ। आज के सुबह में हम खुदा के शुक्रगुजार हैं कि आज हम मुकद्दस थिमोथियुस की मार्फत ये सीखने पाएँ कि कोई तेरी जवानी की हकारत ना करने पाए, बल्कि तू ईमानदारों के लिए कलाम करने और चाल चलन और मोहब्बत और ईमान और पाकीज़गी में नमूना बन। सबसे पहली बात जो है, मैं ये कहना चाहता हूँ कि किसी भी कौम, किसी भी कलीसिया के अंदर नौजवान का किरदार जो है वो बड़ी अहमियत का हामिल है। और मैं ये समझता हूँ कि जब मुकद्दस पौलुस रसूल ने थिमोथियुस को ये लफ्ज़ तहरीर किए और जब वो इनको वर्ता तहरीर में लाया, तो उन दिनों मैं समझता हूँ कि थिमोथियुस के लिए भी यही मिसाल और ये ऐसे हालात और ऐसे सर्कमस्टांसेस होंगे जिनके तहत उसने ये लिखा कि कोई तेरी जवानी की हकारत ना करने पाए। और मैं ये समझता हूँ कि खुदा का खादिम होने के नाते से सबसे पहली बात उसने की है कि तू ईमानदारों के लिए, जिनके साथ तेरी खिदमत है, जिनके साथ तेरा मिनिस्ट्री वर्क है, उनके दरमियान तेरी शख्सियत जो है वो उनके लिए सबसे पहली बात जो है वो कलाम कहता है कि कलाम करने में, यानी तेरा जो आम बोल चाल है, तेरी कन्वर्सेशन है, तेरी बातचीत है, गुफ्तगू का जो अंदाज़ है तेरा, वो बड़ा मुदब्बराना और तहम्मुल मिजाज होना चाहिए, ताकि तेरी बातचीत से लोग जो हैं वो मुतासिर हों, ताकि कोई भी जो है। और मैं ये समझता हूँ कि यंग एज में, जवानी में कलीसियाई खिदमत करना जो है वो बड़ा मुश्किल काम होता है। और बाइबल में जब हम अहद अतीक का मुताला करते हैं तो हम देखते हैं कि दाऊद ने अपनी जवानी के अय्याम में क्या किया, कि जब वो जाति जुलीत के सामने खड़ा हुआ तो वो किस तरह से, सबसे पहली बात क्या थी कि उसकी खुदावंद के साथ रफ़ाकत थी, खुदावंद के साथ उसका वक्त गुजरता था, खुदा से प्यार करता था, इसीलिए उसने ये काम किया। और अपनी जवानी के अय्याम में उसने वो काम किया जो शायद इतने लोग ना कर पाए जो कि दाऊद ने किया, क्योंकि खुदा का कलाम हमें इस बात से आगाह करता है कि जवानी के दिनों में जो खुदावंद को याद करते हैं, जो जवानी के अय्याम में अपना आप खुदा को दे देते हैं, इसलिए मुकद्दस पौलुस रसूल ने थिमोथियुस को लिखा कि कोई तेरी जवानी की हकारत ना करने पाए। और मैं ये कहना चाहता हूँ कि हकारत के लिए जो लफ्ज़ मुस्तामिल हुआ है वो बुनियादी तौर पर इन मानों में मुस्तामिल हुआ है कि वो लोग जो फ़ौज के लिए तैयार किए जाते थे, जो फ़ौज के लिए तैयार किए जाते थे, और तैयारी के बाद जब वो फील्ड में काम करने के लिए जाते थे तो वो ज़िंदगी में कभी नाकाम ना हों। एक मसीह ईमानदार नौजवान भी ऐसा है, जब वो मिनिस्ट्री वर्क के लिए, खुदा की खिदमत के लिए घर से निकलता है तो उसको बेशुमार मसाइल, परेशानियों का सामना करना पड़ता है। और सबसे पहली बात जो उसे मद्देनज़र या अपने सामने रखनी पड़ती है वो ये होती है कि कोई तेरी जवानी की हकारत ना करे। और तू ईमानदारों के लिए, सबसे पहली बात कलाम करने में, अगर तू खुदा का कलाम सुना रहा है तो उसमें भी तेरी ज़िंदगी से कोई तेरे कॉल और फेल में तजाद ना हो, तेरे कॉल और फेल में तजाद ना हो, बल्कि जो कुछ तू कहता है वो तेरी ज़िंदगी में नमूने के तौर पर नज़र आए। और फिर उसके बाद दूसरी बात जो है वो चाल चलन की है कि तेरा किरदार, तेरा रवैया, तेरी रवश, तेरा रहना सहना, जो माशरती मामलात हैं
اس میں تجھے کیسے اپنی زندگی کو دوسروں کے لیے نمونہ بنانا ہے. اور چال چلن جی وہ دھن ہے جو نہ ماندا ہے صلاح شریراں دی, نہ ٹردا ہے بریاں دے راہ اتے, کدی بھی تے حال ہودا ہے اس بوٹے وانگ جو لگا پانی تے, پھل اپنے ویلے دیوے گا نہ پتر سکن گے. کیوں؟ کیونکہ کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ کوئی تیری جوانی کی حقارت نہ کرنے پائے, اور پھر اس کے بعد تیری محبت جو ہے, اور کلام کہتا ہے کہ محبت جو ہے وہ سارے گناہوں پر غالب آتی ہے, سارے گناہوں پر غالب آتی ہے, اور خدا محبت ہے, اور محبت جو ہے وہ ساری چیزوں سے افضل ہے. بھائی صاحب, جوانی کے دنوں میں کوئی بھی نوجوان مستقل مزاج ہو, یہ بڑا تضاد نہیں ہے اس کی زندگی میں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ مستقل مزاجی اس صورت میں آئے گی جب ہم اس آیت کو اپنے زندگی میں رکھیں گے کہ ویسا ہی مزاج رکھو جیسا یسوع مسیح کا تھا. اور اس مزاج کے تحت جب, اور وہ مزاج کب پیدا ہوگا؟ وہ اس وقت پیدا ہوگا جب ہم خدا کے کلام کا مطالعہ جو ہے وہ صبح و شام کریں گے, اور پھر جا کر ہماری زندگی کے اندر وہ نکھار پیدا ہوگا جس کا تقاضا بائبل مقدس ہمیں سکھاتی ہے کہ جوان بھلا کس طرح صاف رکھے گا اپنا راہ, تیرے کلام دے موافق چلے رکھے او دیتے نکاح. اور پھر اس کے بعد ایمان کی بات وہ کرتا ہے کہ تیرے ایمانی زندگی میں بھی جو ہے وہ تیری حقارت نہ ہونے پائے, کیونکہ کلام کا خوبصورت بیان جو میری اور آپ کی زندگی میں سیکھنے کے لیے ملتا ہے وہ یہ ہے کہ بغیر ایمان کے ہم یسوع مسیح کو پسند نہیں آ سکتے, اور ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے کلام سے. سو چال چلن میں بھی, کلام کرنے میں بھی, اور ایمان میں بھی, اور اس کے ساتھ ساتھ پاکیزگی میں بھی, کہ تیری زندگی بھی اتنی پاکیزہ اور دوسروں کے لیے جاذب نظر ہو کہ لوگ تیری زندگی پر رشک کریں اور اس بات کا اقرار کریں کہ جو نمونہ, جو پیٹرن, جو نقش ہم نے خدا سے سیکھا ہے, جو یسوع مسیح نے ہمیں دیا ہے, اس کے مطابق ہم منسٹری کرنے والے بنیں, تاکہ کوئی جو ہے وہ ہماری حقارت نہ کرے. ایک نوجوان خادم ہونے کے ناطے سے نوجوانوں کے لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ سب سے اہم کام منسٹری ورک میں ہماری ذمہ داریاں ہیں. اور ایک ینگ پاسٹر کو, ایک ینگ خادم کو, ایک ینگ خدا کے بندے کو یہ چاہیے کہ وہ اپنی ذمہ داریوں کو, اور جوانی کے ایام میں جو مجھ پر اور آپ پر جو ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں, ہمیں ان ذمہ داریوں کی پاسداری کرنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ جوانی کے ایام میں خدا کو یاد رکھنا بھی بہت ضروری ہے. اور میں اکثر اس بات کو بیان کرتا ہوں اور کہتا ہوں کہ جب سیمول بالکل چھوٹی سی عمر میں خداوند کے گھر میں تھا, تو جب اسے بلاہٹ ہوئی, جب اسے بلایا گیا, تو اس کہانی کے اندر ہم سیکھتے ہیں کہ خدا کس طرح سے اپنے بندوں پر نظر رکھتا ہے. اور جب یرمیہ کو بھیجا گیا ہے تو یرمیہ نے کہا کہ میں ابھی اس عمر کو نہیں پہنچا کہ میں جا کر لوگوں میں خدمت کا کام کروں, میں ابھی چھوٹا ہوں. تو خدا کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ کہا گیا کہ تیری ماں کے بطن اطہر کے اندر تیرا تخم نہیں ٹھہرا تھا جس دن سے میں نے تجھ پہ نظر کی ہے, کیونکہ تجھے جا کر میرے کلام کو سنانا ہے. اور بین اسی طرح میں یہ سمجھتا ہوں کہ یوسف کو اس کے بھائیوں نے صرف اس لیے بیچ دیا کہ وہ عجیب طرح کے خواب دیکھتا ہے, اور اس نے کہا کہ میرے بھائی بھی مجھے سجدہ کریں گے, اور ایک دن سورج, چاند, ستارے بھی مجھے سجدہ کریں گے. اور انہوں نے کہا یہ بڑے غلط خواب دیکھتا ہے, اور ہم اس کو بیچ ڈالیں. اور کلام ہمیں یہ بات بیان کرتا ہے کوئی تیری جوانی کی حقارت نہ کرنے پائے. 17 برس کی عمر میں اسے بیچا گیا, لیکن جب وہ کئی سالوں کے بعد اپنے بھائیوں سے ملا ہے, ان سے ملاقات ہوئی ہے, تو اس نے بڑی خوبصورت بات کی, اور اس نے کہا کہ تم نے نہیں مجھے بیچا, بلکہ یہ خداوند کی مرضی تھی کہ میں تم سے پہلے اپنے خاندان کو بچانے کے لیے یہاں پر پہنچوں. سو مبارک ہیں وہ جو جوانی میں اپنا آپ خدا کو دے دیتے ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک نوجوان کے لیے خدمت ایک ایسا نمونہ ہے جو ہم دوسروں کے اندر خدا کا پاک کلام سناتے ہیں. اور اگر میری اپنی زندگی بطور خادم ان چیزوں سے خالی ہے تو پھر میں اچھا خادم نہیں ہوں. اس صورتحال کے پیش نظر کوئی تیری جوانی کی, اور مبارک وہ ہے جو جوانی میں ان ایام میں خود پر, اور کلام کا ایک بڑا خوبصورت بیان ہے کہ کسی شہر پر کنٹرول کرنے سے بہتر ہے کہ انسان اپنے نفس پر کنٹرول کر لے.
शहर पर काम आसान है, लेकिन अपने दिल पर, और मुबारक वो है जो जवानी के याम में अपने नफ्स को कंट्रोल कर लेता है, अपने दिल को कंट्रोल कर लेता है, क्योंकि कलाम हमें ये सिखाता है कि अपने दिल की खूब हिफाजत कर, क्योंकि ज़िंदगी का सरचश्मा यही है। सो हम खुदा के शुक्रगुजार हैं कि हमें नमूना बनना है, किन के लिए? जो मुझे और आपको हर रोज़ देखते हैं, और हमें अमली ज़िंदगी से ये साबित करना है कि मेरे अंदर अंजील किस तरह से खिदमत का काम कर रही है। सो हम आज की सुबह खुदा के शुक्रगुजार हैं कि खुदावंद हमें भी ऐसा पैटर्न, ऐसा नमूना दे, ताकि हम लोगों के लिए जो है वो बायस बरकत बने। हालेलुया। जी पास्टर विक्टर साहब, जो यूथ है किसी भी कौम के लिए एक रीढ़ की हड्डी होती है, तो अगर रीढ़ की हड्डी में कमजोरी है तो वो सरवाइव नहीं कर सकते। तो आप नौजवानों के ताल्लुक से हम बात कर रहे हैं, तो आप किताब मुकद्दस में से किस तरह से देखते हैं? प्रेज द लॉर्ड, थैंक यू वेरी मच ब्रदर सुहेल। हम शुक्रगुजार हैं, खुदावन आपको भरपूर बरकत दे। सबसे पहले खुदावन यीशु का शुक्रिया अदा करते हैं, उसके बाद अपने दोस्त, अपने भाई हम खिदमत पास्टर सुहेल सादिक का, फिर हम शुक्रगुजार हैं जॉन टीवी का, जिनकी वसाकत से आज हम यहाँ पहुँचे हैं, ताकि हम अंजील को बेहतर तौर पर आप तक डिलीवर कर सके, पहुंचा सके। सो शुक्रगुजारी करते हैं अपने भाई की एक दफ़ा फिर से। सो मुझे बड़ा अच्छा ये टॉपिक लगा है जो आपने चुना है कि नौजवान को कैसे खिदमत में एक्टिव होना चाहिए और किस तरह की खिदमत करनी चाहिए नौजवान को। अभी तो मैं आपके सामने खुद भी नौजवान हूँ, और मैं खुदा का शुक्र करता हूँ कि मैं आज भी खुदावन की खिदमत दिलेरी के साथ, पाकीज़गी के साथ और बड़ी समझ के साथ, जब तक मैं अपनी ज़िंदगी में दुआ में खुदा से हिकमत, फहम और अक्ल और दनाई ना मांग लूँ, उतनी देर तक मैं बाइबल को हाथ नहीं लगाता। इसलिए कि जब तक मेरे पास हिकमत, फहम, अक्ल और दनाई नहीं होगी, मुझे इस बाइबल से कुछ नहीं मिल सकता। हालेलुया। सो मैं शुक्रगुजारी करता हूँ जो हमारे पास आज टॉपिक है, बहुत खूबसूरत मजमून है कि कोई तेरी जवानी की हकारत ना करे। अभी मैं चाहूँगा कि इस पर हम बातचीत करें तो मैं चाहूँगा कि मैं स्पेशली तौर पर ये आयत दोबारा से आपके सामने पढ़ना चाहता हूँ। पहला तिमोथियुस उसका 4 बाब और उसकी 12वीं आयत में लिखा है, कोई तेरी जवानी की हकारत ना करने पाए, बल्कि तू ईमानदारों के लिए कलाम करने और चाल चलन और मोहब्बत और ईमान और पाकीज़गी में नमूना बन। आमीन, प्रेज द लॉर्ड। सुनने वाले भी कहें आमीन। हालेलुया। आमीन, प्रेज द लॉर्ड। सो इसमें से जो एक बड़ी क्वालिटी की बात है वो है कोई तेरी जवानी की हकारत करने ना पाए। हकारत का जो हमने मतलब निकाला है अपने ईमान से, जो बाइबल बता रही है, इसके तो बहुत सारे मतलब हैं, लेकिन हकारत का मतलब है कि कोई तुझ पर उंगली ना उठाए, कोई तुझे बुरा भला ना कहे, कोई तेरी बेइज्जती ना करे, कोई तुझे बदनाम ना करे, तो किसी के लिए काबिल नफरत ना हो, तू किसी के लिए काबिले नफरत ना हो, बल्कि तू जहां से गुजरे लोग तुझे सलूट करें, लोग तुझे प्यार से देखें, लोग तुझे सलाम करें और ये कहे कि वाकया ही ये खुदा का खादम है, ये खुदा का चुना हुआ वसीला है। हम देखते हैं बाइबल के मुताबिक कि हमें अपनी जवानी पर किस तरह गौर करनी चाहिए। अजीजों, मैं आपके सामने खुदा का खादम पास्टर विक्टर सलामत अपनी जिंदगी के बारे में, अपनी जवानी के बारे में आपको कुछ बातें बताना चाहता हूं कि मैं किस तरह खुदा में आया और कितनी साल की उम्र में मैंने खुदा को कबूल किया। बल्कि हमारे भाई पास्टर सुहेल सादिक भी हम एक ही इलाके से हैं, बाबू साबू से, तो तकरीबन 2000 में मैंने खुदावंद यीशु मसीह को कबूल किया। 2000 में मैंने खिदमत स्टार्ट की और मैं देखता हूं अपनी खिदमत में कि मेरी एज जो थी उस वक्त 18 साल के करीब थी। और मैं शुक्रगुजारी करता हूं कि मुझे
अपनी जिंदगी के बारे में ये मालूम नहीं था कि मैं नौजवानी के अंदर खुदा की खिदमत करूंगा। ना मुझे पता था कि मुझे खुदा चुनेगा। बाइबल ये कहती है तूने खुदा को नहीं चुना बल्कि खुदा ने तुझे चुन लिया, और मुझे खुदा ने चुना है। मैं जो आज अंजील आपके सामने लेकर यहां शेयर कर रहा हूं, ये उसकी बदौलत है कि उसने मुझे जवानी के याम में चुना। लेकिन आज हम देखते हैं कि जवानी के जो लोग हैं, जवानी के अंदर किस तरह अपनी जिंदगी को खराब कर रहे हैं। लोग शराब पी रहे हैं, लोग नशा कर रहे हैं, चोरियां कर रहे हैं, बुरे काम कर रहे हैं। हर वो काम जो अगर आप गलीतियों की कलीसिया में देखें तो पालूस कहता है 5वीं की 16वीं आयत में, हरामकारी, नपाकी, शवस परस्ती, बुत परस्ती, जादूगिरी, दावते, गुस्सा, तफिरके, बुगज, नशाबाजी, नाच रंग। आज हम देखते हैं कि दुनिया में ये चीजें शाना बशाना चल रही है और बड़ी तेजी से साथ हमारे नौजवानों को लेकर इस दुनिया से जा रही है। लेकिन मुझे और आपको सीखने की क्या जरूरत है? आप मेरी जिंदगी पर गौर करें कि जब यीशु मसीह ने मुझे छुआ, जब यीशु मसीह ने मुझे चुना, तो उसके बाद मैंने अपनी जवानी जो वो खुदावन यीशु को दे दी। और आज मैं खुदा का शुक्र करता हूं, अब मेरी एज जो है 40 साल है और मुझे खिदमत में ये 21वां साल है। और मैं खुदा का शुक्र करता हूं कि मेरी जवानी की हकारत कोई भी करने नहीं पाया, क्योंकि मैंने किसी को मौका ही नहीं दिया। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। और लिखा है कि इब्लीस को मौका ना दो। इफिसियों के खत 4 बाब में लिखा है कि इब्लीस को मौका ना दो। यकीनन जब हम किसी भी चीज को मौका देते हैं तो वो हम पर चढ़ जाती है, वो हम पर गालिब आती है। लेकिन हमने ईमान में रहते हुए, मजबूत होते हुए, हमने शैतान, इब्लीस और उसकी तस्वीरों पर गालिब आना है, दुनिया की ख्वाहिशों पर गालिब आना है, दुनिया की चीजों पर गालिब आना है। और वो कौन सी चीजें हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूं, इस पर गौर कीजिएगा कि मैंने अपनी 18 साल जिंदगी को खुदावन को देकर आज तक मैं यीशु मसीह का पैरोकार हूं, अंजील सुना रहा हूं। और तकरीबन इस वक्त खुदा ने जो मुझे नौजवान दिए हैं वो कम से कम 20 के करीब हैं। और वो नौजवान ईमानदारी के साथ, दयानतदारी के साथ, खुदा का डर खौफ रखते हुए अंजील का काम कर रहे हैं। और 5 नौजवान ऐसे हैं जो इस वक्त कलाम भी सुना रहे हैं। प्रेज़ द लॉर्ड। हमें जरूरत है कि हम अपने बदन की जो हमारी जवानी है इस पर कोई भी उंगली ना उठाए। लेकिन कैसे होता है? जब हमारे बदनों के अंदर ख्वाहिशात पैदा होती है। जब हम ख्वाहिश करते हैं तो ख्वाहिश किसको जन्म देती है? गुनाह को। तो जब गुनाह आ जाता है तो पाकीज़गी अंदर से खत्म हो जाती है। तो आयत जो हमने पढ़ी है वो लिखा है कि ईमानदार, अभी खुदा के खादिम ने भी सुनाया है कि ईमानदार के लिए क्या जरूरी है, वो क्या करे। उसके लिए जरूरी है ईमानदार के लिए कि वो रास्तबाज तो नहीं बन सकता लेकिन रास्तबाजी के काम कर सकता है। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। तो सेकंड बात जो मैं बताना चाहता हूं वो है चाल चलन। हमारा चाल चलन कैसा होना चाहिए? हमारा चाल चलन ऐसा होना चाहिए जिससे लोग देखकर कुछ ना कुछ सीखें, लोग ये गवाही दें कि आपका चाल चलन कैसा है। जवानी के फर्जंद ऐसे हैं जैसे जबरदस्त के हाथ में तीर, यानी कि हमें उस तीर की मानद होना चाहिए नौजवान को कि जिस तरह तीर को लिया जाता है और कमान से छोड़ा जाता है और कितनी स्पीड में वो जाता है, नौजवान ऐसे ही होने चाहिए कि उनके सामने बड़ी से बड़ी भी रुकावट आ जाए, मुश्किलात आ जाए, तो नौजवान जब पाकीज़गी में होते हैं, उनका चाल चलन अच्छा होता है, ईमानदार होते हैं, तो यकीनन वो हर चीज पर गालिब आ जाते हैं।
تو ضرورت ہے میرے بھائیوں، نوجوانوں، اٹھو جاگو اور اپنے ایمان کو مضبوط کرو. اور خداوند یسوع کیا چاہتا ہے؟ پالوس اس بات کی نصیحت کر رہا ہے. کس طرح؟ ہم دیکھتے ہیں، اگر ہم دیکھنا چاہتے ہیں تو دیکھتے ہیں تموتھیوس کے خط کے اندر اس کے 6 باب کی ہم 3 آیت میں دیکھیں گے. اگر کوئی شخص اور طرح کی تعلیم دیتا ہے اور صحیح باتوں کو یعنی ہمارے خداوند یسوع مسیح کی باتوں اور اس کی تعلیم کو نہیں مانتا جو دینداری کے مطابق ہے، وہ مغرور ہے اور کچھ نہیں جانتا، بلکہ اسے بحث اور لفظی تکرار کرنے کا مرض ہے. تو یقیناً ہمیں بحث و تکرار نہیں کرنی. آج کام ہے کہ نوجوانوں کو تیار کریں، نوجوانوں کو ابھاریں، نوجوانوں کو نصیحت کریں. ہمیں ضرورت ہے کہ نوجوان جو اپنی جوانی کو ضائع کر رہے ہیں، اپنی جوانی کو دوسرے کاموں میں لگا رہے ہیں، کیا وجہ ہے؟ کیونکہ نوجوانوں کا پلان آج تک کوئی بنا ہی نہیں رہا کہ نوجوان کیسے بچائے جائیں، ان کو کون سی تعلیم دی جائے، ان کو چال چلن کے بارے میں بتایا جائے، ان کو ایمانداری کے بارے میں بتایا جائے، ان کو پاکیزگی کے بارے میں بتایا جائے، ان کو بتایا جائے کہ سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے، ہاں کیا ہے اور نہ کیا ہے. جب یہ تعلیم وہ لیں گے تو آٹومیٹکلی ان کی کوالٹی بدل جائے گی. سر کلام مقدس میں لکھا ہے، زبور کی کتاب میں داؤد نے فرمایا، میں جوان تھا اور اب میں بوڑھا ہوں، میں نے سعدی کو کبھی بے کس اور اس کی اولاد کو ٹکڑے مانگتے نہیں دیکھا. وہ اپنی جوانی کی بات کرتا ہے. ہاں جی، بات ہو رہی تھی پاسٹر صاحب نے کہ نوجوانوں کے بارے میں. نوجوانوں، آپ کے لیے آج ایک چھوٹا سا میسج ہے، وہ آپ کو بتا، جس نے بتایا کہ داؤد جو تھا ایک بچہ تھا، لیکن خداوند نے کہا کہ میرے دل کے موافق میرا بندہ داؤد مجھے مل گیا. اور جب ہم خدا ہمیں پسند کرتا ہے تو تب ہی ہم خدمت کرتے ہیں. کلام کہتا ہے بلائے ہوئے تو بہت سے ہیں مگر برگزیدہ پاسٹر صاحب تھوڑے ہیں. خدا کا کلام ہے. 2008 میں واپس آیا، یو جی ایچ ایس بابو صاحبوں میں خدمت کی. دل میں ایک بوجھ ایک آیا کہ تو سیمنری کر، اور سیمنری بھی کرنی جو ہے وہ ایف جی اے بائبل کالج سے کرنی ہے. وہاں داخلہ لیا، 2 سال پڑھا. میں بائبل اسٹوڈنٹ ہوں اور آج بھی سیکھتا ہوں. مجھے ایک لفظ بھی مل جائے نا تو میں اسے لکھ لیتا ہوں کہ یہ یار یہ میرے لیے فائدہ مند ہے. تو یہاں پر بات ہو رہی تھی کہ کوئی تیری جوانی کی حقارت نہ کرے. خدا کے 2 خدا ہم یہاں پر بیٹھے ہیں، بڑا اچھا انہوں نے ایکسپلین کیا، میں ان کے ساتھ متفق ہوں. تھینک یو پاسٹر صاحب، آپ نے بہت اچھا بتایا. پولس رسول جو ہے شادی شدہ نہیں تھا، اور وہ تیموتھیوس کو اپنا بیٹا جو ہے وہ کہتا ہے. جہاں پر بھی اس نے کہا، اسے کہا کہ میرے فرزند، کہ اے میرے بیٹے، کہ اس دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے کہ کوئی تیری جوانی کی حقارت نہ کرے. دنیا میں کیا کچھ ہو رہا ہے اسے بیان کرتا ہے اور اسے سمجھاتا ہے کہ تو نے ان باتوں پر عمل نہیں کرنا. دوسرا، تیموتھیوس کا خط جب ہم دیکھتے ہیں تو اس کا 3 باب اور اس کی پہلی 5 آیات، پولس رسول اسے کیا سمجھاتا ہے کہ تو نے اپنی جوانی میں کیا کرنا ہے، اور تیری زندگی میں یہ باتیں نہیں ہونی چاہیے. نوجوانوں، آج آپ کے لیے ایک پیغام ہے بائبل مقدس میں سے کہ ان باتوں پر آپ نے عمل جو ہے وہ کرنا ہے. غور سے سنیے گا کیا لکھا ہے. پولس رسول اسے آخر زمانے کی باتیں بتا رہا ہے
کہ آخر زمانہ میں کیا ہوگا، وہ باتیں اسے بتا رہا ہے کہ جو سچائی پر مبنی ہے باتیں، وہ اسے بتا رہا ہے کہ آخر زمانے کی باتیں ہیں، ان پر تم نے عمل کرنا ہے، غور کیجئے کیا باتیں ہیں۔ لیکن یہ جان رکھ، اسے کہہ رہا ہے لیکن یہ جان رکھ کہ آخر زمانہ میں برے دن آئیں گے، کیونکہ آدمی خود غرض، یہ قابل غور باتیں ہیں سننے والی، نوجوانوں کے لیے بھی اور سب کے لیے، بوڑھوں کے لیے بھی ہیں، یہ ضروری نہیں کہ نوجوانوں کے لیے، یہ کلام سب کے لیے ہے۔ لیکن یاد رکھ کہ آخر زمانہ میں برے دن آئیں گے، آدمی خود غرض، زر دوست، شیخی باز۔ آج ہر آدمی وہ اپنے آپ کو اوپر ہی سمجھتا ہے کہ میں ہی ہوں، شیخی مارتے ہیں، کہتے ہیں شیخی باز، مغرور، بدگو، ماں باپ کے نافرمان۔ پولس رسول کو وہ کہہ رہے کہ غور سے سن، ماں باپ کے نافرمان اور ناشکر۔ پاسٹر صاحب، ہمارے پاس سب کچھ بھی ہوگا نا تو ہم خدا کی شکر گزاری نہیں کرتے، پھر بھی ناشکری کرتے ہیں، ناشکر، ناپاک۔ یہ ساری باتیں وہ اسے بتا رہا ہے کہ آخر زمانے میں کیا ہوگا، اور طبعی محبت سے خالی۔ محبت صرف یہاں تک ہوگی، اوپر اوپر سے، اور تو میرے بھرا ہے، تو میری بہن ہے، تو میرا ہے، تو میرا فلاں ہے، یہ ہے، لیکن یہاں تک، دل سے نہیں، طبعی محبت سے خالی۔ کہ اگر میں آدمی اور فرشتوں کی زبانیں بولوں اور محبت نہ رکھوں تو میں تو ٹھنڈا پیتل اور جلتی جہاز ہوں۔ ایسے لوگ ہوں گے۔ اور سنگ دل، دل سخت ہو گئے، کسی کی بات نہیں مانی، کوئی کہا، جیسے آپ مجھے کہیں جی میں آپ کی بات نہ مانوں تو میرا دل سنگ دل ہو گیا۔ اور سب سے بڑی بات کہ تہمت لگانے والے، ایک دوسرے پر ناجائز تہمت لگاتے ہیں، اور بے ضبط۔ اگر میں نے آپ کے ساتھ کوئی بات کی ہے تو آپ نے دوسرے کو بتا دینی ہے۔ یہ بات پھیلتے پھیلتے کہاں تک پہنچ جاتی ہے، کیوں پاسٹر صاحب؟ جی بالکل، ہم ضبط نہیں کرتے کسی بات کو۔ اگر کوئی ہمارے ساتھ کوئی بات کرتا ہے ہمیں ضبط کرنی چاہیے، اسے نصیحت کر رہا ہے کہ ان باتوں پر تو نے عمل کرنا ہے۔ گمنڈ کرنے والے، گمنڈ کہ میں ہی ہوں بس۔ ہم دیکھتے ہیں دنیا میں، ہم بڑے لوگوں کے پاس جاتے ہیں، بڑے بڑے لوگ ہیں جو اپنے آپ کو بہت بڑا کہتے ہیں، اور خدا کی نسبت عیش و عشرت کو زیادہ درست رکھنے والے۔ پولس رسول سے کہہ رہے ہیں کہ خدا کی نسبت وہ عیش و عشرت کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں، اسے اچھا سمجھتے ہیں، اور کہتے ہیں رکھنے والے ہوں گے، وہ دینداری کی وضع تو رکھیں گے، پتہ چلے گا یار ہی از اے ویری اسپرچل مین، لیکن مگر اس کے اثر کو قبول نہ کریں گے۔ کیسی بات ہے یار، بہت دیکھا صاحب، وہ دیندار تو لگتا ہے بڑے مومن ہے جی، لیکن اس کے اثر کو قبول نہیں کریں گے۔ اور پولس رسول سے کہہ رہا ہے کہ ایسوں سے بھی کنارہ کر، ایسے لوگوں سے بھی کنارہ کر۔ نوجوانوں، یہ باتیں جو آپ نے سنی ہے نا، کہہ رہا ہے کہ ایسوں سے بھی کنارہ کر، کیونکہ جو کچھ دنیا میں ہے، اب دنیا کی بات ہو رہی ہے، جو کچھ دنیا میں ہے یعنی جسم کی خواہش اور آنکھوں کی خواہش اور زندگی کی شیخی، وہ باپ کی طرف سے نہیں بلکہ دنیا کی طرف سے ہے۔ یہ یوحنا کا پہلا خط جب ہم دیکھتے ہیں تو وہاں پر ہمیں ملتا ہے۔
تو سر آپ گا کے بھی خداوند کی پرستش کرتے ہیں. آج آپ نوجوانوں کو گا کے میسیج دیجئے. آپ سب گائیں ہمارے ساتھ مل کر. ہاللیلویا. صاف رکھے گا اپنا راہ جوان بھلا کس طرح. صاف رکھے گا اپنا راہ جوان بھلا کس طرح. تیرے کلام دے موافق چلے, تیرے کلام دے موافق چلے. رکھے او دے تے نگاہ جوان بھلا کس طرح. صاف رکھے گا اپنا راہ جوان بھلا کس طرح. تینوں میں ڈھونڈیا مینوں نہ ہون دے, تینوں میں ڈھونڈیا مینوں نہ ہون دے. اپنے حکماں تو گمراہ جوان بھلا کس طرح. صاف رکھے گا اپنا راہ جوان بھلا کس طرح. تیرے کلام نو میں دل وچ رکھیا, تیرے کلام نو میں دل وچ رکھیا. کرانا تیرا گناہ جوان بھلا کس طرح. صاف رکھے گا اپنا راہ جوان بھلا کس طرح. کتاب آن تیرے سارے نیاں دا, کتاب آن تیرے سارے نیاں دا. میرے ہونٹاں نے خدا جوان بھلا کس طرح. صاف رکھے گا اپنا راہ جوان بھلا کس طرح. تیرے میں حکماں وچ مگن رہاں گا, تیرے میں حکماں وچ مگن رہاں گا. بھلا کلام نہ تیرا جوان بھلا کس طرح. صاف رکھے گا اپنا راہ جوان بھلا کس طرح. ناظرین, ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا. اب آپ سے اجازت چاہتے ہیں. کل ملیں گے سیم ٹائم سیم چینل. ہمارے ساتھ رہیے. گاڈ بلیس یو.